अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम मौसम नज़ीर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। पिछले 12 घंटे पे जो हम डेवलपमेंट्स हुई हैं उस वाले से तफसील से बात करते हैं और आने वाले चंद घंटों के अंदर जो हम डेवलपमेंट्स होने जा रही हैं उसके ऊपर भी जो है वो तफसील से बात करते हैं। बड़ी एक्सक्लूसिव खबरें हैं जनाब और बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हुई हैं पिछले चंद दिनों में, उनके ऊपर तफसील से बात करते हैं। खबरें बहुत ज़्यादा हैं। अब जो लॉन्ग मार्च चल रहा है अख्तर मैंगल साहब का, उसमें कुछ डेवलपमेंट्स हुई हैं, कुछ खबरें सामने आई हैं, उसके ऊपर बात करते हैं। इमरान खान साहब के हवाले से अली अमीन गंडापुर और बैरिस्टर सैफ की बड़ी 2.5 घंटे की तवील मुलाकात हुई है। उस मुलाकात में जो गुफ्तो शनीद हुई है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है जनाब, उसके भी आपको आगाह करते हैं। इसके साथ साथ जनाब और भी दीगर दिलचस्प खबरें आर्मी चीफ के दामाद के हवाले से, वो जो डिप्लोमेटिक पासपोर्ट वाला मामला बना था, हालांकि वो झूठी खबर थी, उसके अंदर मजीद कुछ डेवलपमेंट्स हुई हैं, उसके ऊपर भी जो है वो बात करते हैं। लेकिन सबसे पहले जनाब आगाज़ कर लेते हैं वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की आज इस्लामाबाद में कारोबारी शख्सियात से जो है वो एक अहम मुलाकात जो है वो मुतवक्के है। और इस मुलाकात में अब ये कहा जा रहा है कि बिजली की कीमतों में शायद कोई बड़ी कमी का ऐलान मुतवक्के है। अब कुछ चैनल इसके अंदर जो है वो 4 रुपये रिपोर्ट कर रहे हैं, कुछ चैनल जो है इसके अंदर 6 रुपये रिपोर्ट कर रहे हैं। मुख्तलिफ किस्म के जो वर्जन हैं वो सामने आ रहे हैं। लेकिन अगर ऐसा होता है तो ज़ाहिर बात है एक बूस्ट आएगा और महंगाई कम होगी, इन्फ्लेशन रेट्स कम होंगे अगर ऐसा होता है। और इसके अंदर ये भी कहा गया है कि इसके अंदर जो है वो 336 बिजनेस टाइकून से जो है वो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब मुलाकात करेंगे। तो लेट्स सी, देखते हैं आज क्या होता है। इसके अलावा जनाब अब बलूचिस्तान के हवाले से आपको थोड़ा सा अपडेट कर देते हैं। आप जानते हैं कि अख्तर मैंगल साहब ने आज तक की डेडलाइन दी हुई थी और उन्होंने कहा था कि आज अगर उनकी जो डिमांड है वो पूरी ना की गई तो उसके बाद जो है वो एहतजाज का अगला मरहला या उसका ऐलान करेंगे या अगला लाहे अमल उनका क्या होगा वो बताएंगे। और ये भी ज़हन में रखिएगा कि 6 रोज़ हो चुके हैं उनके इस एहतजाज को। और दूसरी जानिब आप जानते हैं कि कल जो मुज़ाकरात हुए थे वो भी नाकाम हो गए थे और जिसके अंदर अख्तर मैंगल साहब ने ये कहा था कि जनाब हुकूमत से मुज़ाकरात इसलिए भी कामयाब नहीं हो रहे क्योंकि इनके पास कोई पावर नहीं है, ना ही कोई इख्तियारात हैं, इसी वजह से मुज़ाकरात कामयाब नहीं हो रहे। दूसरी जानिब आप जानते हैं कि बुगटी ट्राइब, उन्होंने भी अब जो है वो 72 घंटे का अल्टीमेटम दिया हुआ है और उन्होंने भी ये कहा है कि जी अगर तो 72 घंटे के अंदर अंदर डॉक्टर मारंग बलोच को नहीं रिहा किया गया तो उसके बाद जो है वो उन्होंने भी लॉन्ग मार्च का ऐलान कर दिया हुआ है। इसके अलावा DIG कोयटा एतजाज़ अहमद गुराया का कहना है कि रियासत की तरफ से इजाज़त नहीं कि सरकारी और अवामी इमलाक को नुकसान पहुंचाया जाए। एहतजाज हक है मगर अवामी गुजरगाह को बंद करना, इमलाक को नुकसान पहुंचाना किसी का हक नहीं। तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत शाहिद रिंद के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए DIG खान कोयटा का कहना था कि मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि ट्रेन हमले के बाद ऑपरेशन में दहशतगर्दों को मारा गया, 5 लोगों की लाशें सिविल हॉस्पिटल लाई गई। उन्होंने कहा कि लाशों की शिनाख्त और लेने का पूरा साका है। BYC के लोग उसी रात लाशें लेने पहुंचे, अस्पताल इंतजामिया को मार पीट के लाशें वहां से उठाई गई, लाशों को रास्ते में रोका गया और वापस लाया गया। उनका कहना था कि BYC की जानिब से 2 लाशों के साथ फिर धरना दिया गया और हमने एहतजाज का कहा था। CCTV कैमरे तोड़े गए, ऑप्टिक फाइबर को जलाया गया। DIG कोयटा ने कहा कि ये सब कुछ 19 मार्च को हुआ जिस दिन सदर मुमलिकत कोयटा तशरीफ लाए थे। एक बच्चा आइसक्रीम बेचता था जिसकी लाश के साथ धरना दिया गया। एतजाज अहमद गुराया का कहना था कि BYC की जानिब से 2 लाशों के साथ फिर धरना दिया गया। इन तमाम वाक़यात की बुनियाद पर अमन व अमान की सूरत हाल पैदा की गई। तो ये जो है वो उन्होंने गुफ्तगू की है। इसके अलावा जनाब कुछ सियासी डेवलपमेंट हुई है, उसके ऊपर भी बात कर लेते हैं। एक बड़ी तस्वीर आई है जनाब और वो तस्वीर है मोहसिन नकवी साहब और मरीम नवाज साहब और नवाज शरीफ। मोहसिन नकवी साहब की जो है वो इन दोनों से मुलाकात हुई है और जेन में रखिएगा कि आज से चंद दिन पहले सोहेल वड़ाई साहब ने एक कॉलम दिया था और उसके अंदर उन्होंने ये खबर दी थी कि उकाब और शेरनी वाली, और उन्होंने कहा था कि इनके दरमियान जो है वो आपस में मामला जो हैं वो अब रिजॉल्व हो रहे हैं और वही हुआ है। और मेरा ख्याल है कि ये उसी से इसकी शाख जुड़ी हुई है, तो मेरा ख्याल है कि ईद के बाद जो है वो मामला रिजॉल्व हो गए हैं। इसके अलावा मोहसिन नकवी साहब की जो है वो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब से भी मुलाकात हुई है। अच्छा, वो जो पहली मुलाकात हुई है ना उसमें कोई गुफ्तगू जो भी हुई है वो अभी तक जो है वो बाहर नहीं निकली, तो देखते हैं इसके अंदर मजीद क्या डेवलपमेंट्स होती हैं। इसके अलावा जनाब PTI के हवाले से अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं। बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है जनाब। आप जानते हैं कि कल अली अमीन गंडापुर बैरिस्टर सैफ की जो है वो बड़ा 2.5 घंटे की एक तवील मुलाकात हुई है खान साहब से और उस मुलाकात में जो है वो पहले तो खान साहब को, आपको भी याद होगा, बल्कि अगर आप मेरे रेगुलर व्यूअर्स हैं तो आपको याद होगा कि मैंने आज से चंद दिन पहले आपको एक खबर दी थी कि PTI के 2 बड़ों की जो है वो इस्लामाबाद से बाहर एक बड़ी इंपॉर्टेंट मुलाकात हुई एक बड़े अफसर से, और आर्मी चीफ नहीं है, ये ज़हन में रखिएगा। तो उनसे मुलाकात हुई है और उस मुलाकात के हवाले से बेसिकली जो है वो इमरान खान साहब को ब्रीफ किया गया है, सूरत हाल से जो है वो उनको आगाह किया गया है। उनको बताया गया कि दूसरी साइड स्टैब्लिशमेंट जो है वो इस वक्त मूड में नहीं है, आपको रिलीज करने के मूड में नहीं लग रही, और बल्कि उनको इतना भी बताया गया कि वो इस टॉपिक के ऊपर ही बात नहीं करना चाह रहे। इमरान खान ने फिर भी कहा है कि आपको कोई मिडल ऑफ ग्राउंड ढूंढने की कोशिश करें। अब यहाँ पर मैं एक आपको इंपॉर्टेंट खबर दे देता हूँ। ये भी कहा गया है कि 9 मई के ऊपर जो है वो अफसोस किया जा रहा है और कहा जा रहा है कि किसी तरह जो है वो इस मामले का सलूशन निकाला जाए। ये बड़ी इंपॉर्टेंट खबर मैं आपको दे रहा हूँ कि 9 मई के ऊपर जो है वो अब अफसोस किया जा रहा है। और दूसरा, वो जो मुलाकात हुई है उस मुलाकात में ये भी प्रपोजल दिया गया है, जो मुलाकात उधर हुई है
اس میں یہ بھی پرپوزل دیا گیا ہے کہ اگر آپ عمران خان صاحب کو رہا کر دیتے تو وہ کے پی کے اندر ہی اپنے آپ کو جو ہے وہ محدود کر لیں گے. مطلب اگر آپ خان صاحب کو رہا کر دیتے تو وہ کے پی میں اپنے آپ کو جو ہے وہ محدود کر لیں گے اور اس کے بعد وہ اسٹیبلشمنٹ کے اوپر بھی جو ہے وہ ہاتھ تھولا رکھیں گے. اب یہ پرپوزل دیا گیا، ظاہری بات ہے اس کے اوپر گفت و شنید ہو رہی ہے، لیکن اس کی ایک ایگزامپل میں آپ کو دے دیتا ہوں. اگر یہ پرپوزل جو دیا ہے، آپ اگر پچھلے چند دنوں میں دیکھیں تو خان صاحب کا ٹویٹر اکاؤنٹ بڑا خاموش نظر آ رہا ہے. ایون کہ کل اس سے ایک ٹویٹ بھی ہوا ہے، لیکن اس کے اندر بھی حکومت کے اوپر تنقید کی گئی ہے، اسٹیبلشمنٹ کے اوپر کوئی تنقید نہیں کی گئی. تو اس سے یہ لگ رہا ہے کہ شاید معاملات ریزالو ہو جائیں. اور اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ جو ملاقات ہوئی تھی، آپ کو یاد ہوگا، اس میں کہا گیا تھا کہ اگر آپ لوگ عمران خان صاحب کو رہا نہیں کرتے تو بشریٰ بی بی کو پہلے کر دیں. تو خان صاحب نے کہا کہ نہیں، ایسے نہ کریں، علیحدہ علیحدہ نہ کریں، آپ دونوں کو جو ہے وہ اکٹھا ہی جو ہے وہ ریلیز کرائیں. اور آپ ذہن میں رکھے گا کہ ہو سکتا ہے اب اگلے 48 گھنٹے میں بھی ہو سکتا ہے، اگلے 24 گھنٹے میں بھی ہو سکتا ہے، اگلے ہفتے میں بھی ہو سکتا ہے. ان قریب جو ہے وہ عمران خان صاحب کے ساتھ ایک اور ملاقات ہوگی. اب دیکھتے ہیں اس ملاقات میں جو ہے وہ کیا ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں. البتہ پی ٹی آئی کے اندر لڑائیاں جو ہے وہ اسی طرح سے جاری ہے. آپ جانتے ہیں کہ کل اعظم سواتی صاحب خان صاحب سے ملاقات کے لیے گئے تھے، اور ملاقات کے بعد انہوں نے کہا کہ جی عالیہ حمزہ کو جو ہے وہ اپنا کام کرنے نہیں دیا جا رہا. اب آپ کو پتہ ہے کہ عالیہ حمزہ جو ہے وہ اس وقت چیف آرگنائزر ہے پنجاب کی، اور حماد اظہر نے پھر ایک بہت لمبا چوڑا سا جو ہے وہ اس کے اوپر ٹویٹ کیا. انہوں نے لکھا کہ گزشتہ روز خان صاحب کو اعظم سواتی نے بتایا کہ عالیہ حمزہ کو کام میں رکاوٹ ڈالی جا رہی ہے. خان صاحب نے جب اصرار کیا کہ کون رکاوٹ ڈال رہا ہے تو اعظم سواتی نے میرا نام دیا. میں نے عالیہ بی بی سے پوچھا کہ آپ کو میری طرف سے کیا رکاوٹ ملی ہے کبھی، تو انہوں نے تعجب کا اظہار کیا اور کہا کہ انہیں مجھ سے ہمیشہ سپورٹ ملی ہے اور وہ خود پریشان ہے کہ کیوں یہ بات خان صاحب کو کی گئی. بہرحال مسئلے کا بڑا آسان حل موجود ہے. میرے تمام اختیارات پہلے ہی 4 ریجنل صدور کو پچھلے سال جون کے ماہ میں منتقل کر دیے گئے تھے، جن چاروں کا تعین عمران خان نے خود کیا تھا. اب میرے اپنے حلقے کی تنظیم بھی میرے مشورے یا مرضی سے نہیں لگ سکی اور مجھے کوئی شکایت نہیں. پہلے 2 بار استعفیٰ دے چکا ہوں جس کو رد کیا گیا تھا. آج میں تیسری دفعہ اور حتمی طور پر اپنا عہدہ چھوڑ رہا ہوں. میرے لیے یہ باعث فخر بات ہے کہ مشکل وقت میں مجھ پر اعتماد کیا گیا. پنجاب میں قائم مقام صدر کا عہدہ یہ تقاضا کرتا ہے کہ صوبے میں اسٹیبلشمنٹ کے مظالم اور قبضے کے خلاف کھل کر بات کرتا ہو، جو کہ میں نے کھلے الفاظ میں ہی کی ہے. پارٹی کے جنرل الیکشن کی اکثریت معاملے کو سخت ترین حالات میں دیکھا، جبکہ مجھے خود غیر قانونی طور پر الیکشن سے باہر رکھا گیا، اور آخر میں عمران خان کی سخت ہدایات کے باوجود میں نے گرفتاری نہیں دی. میں تقریباً ہر احتجاج، ریلی، ہر جلسے میں تمام خطرات کے باوجود اپنی حاضری کو یقینی بنایا. اس دوران مجھ پر مقتدرہ کی طرف سے بے شمار سختیاں، میرے کاروبار کو نقصان، میرے بچوں کو سال سے زائد کے لیے ملک بدر ہونا پڑا، لیکن یہ قربانیاں اور سختیاں ہمارے مقصد سے زیادہ اہم نہیں جتنا ہو سکا. اور اب ایک کارکن کی حیثیت سے آئندہ اپنے قائد کے لیے کام کروں گا. میرا یہ استعفیٰ اب قابل واپسی نہیں، اور نہ ہی آئندہ کے لیے میں کسی عہدے کا خواہش مند ہوں. عمران خان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد. لو جی، وہ حماد اظہر صاحب جا رہے ہیں اور وہ استعفیٰ دے کے چلے گئے. ریسنٹلی یہ جو لڑائیاں شروع ہوئی ہیں نا کہ آپ اسٹیبلشمنٹ سے کیوں بات کرتے ہیں، آپ اسٹیبلشمنٹ کیوں بات کرتے ہیں، تو یہ جناب حماد اظہر صاحب جو ہیں وہ اس کے پہلے وکٹم نکلے، اور یہ جو ہے وہ پہلا استعفیٰ آ گیا ہے. تو خیر، لڑائیاں آپ جانتے ہیں کہ آپس میں ہی لڑی جا رہے ہیں. میں نے کل بھی اس کے حوالے سے بلکہ بڑی ڈیٹیل سے بات کی تھی، آپ کو اینڈ میں بتایا تھا کہ آپس میں ہی لڑی جا رہے ہیں. ان کو کسی کی ضرورت نہیں ہے، یہ لوگ آپس میں ہی لڑ رہے ہیں، ان کو مخالفین کی ضرورت نہیں ہے. آپس میں ہی لڑائیاں ہیں، آپس میں ہی. اچھا، یہ لوگ یہاں پہ لڑ رہے ہیں، وہ باہر والے آپس میں لڑ رہے ہیں. ان کو بھی یہ وٹ ہے کہ تم کیوں ملنے کے لیے، تم نے کیوں بات کی، ہم لوگ کر رہے تھے. وہ مطلب آپس میں ہی الجھے ہوئے ہیں یہ سارے. تو یہ خان صاحب کو کیا ریلیف دلوائیں گے. خیر، اس کے علاوہ جناب اب ایک بڑی ایکسکلوزیو خبر آئی ہے، اور وہ یہ کہ جناب آرمی چیف کے داماد کو لے کر آپ جانتے ہیں کہ خبر آئی تھی. سینئر جرنلسٹ ہیں احمد نورانی صاحب، انہوں نے خبر دی تھی کہ جناب ان کے پاس جو ہے وہ ڈپلومیٹک پاسپورٹس ان کو دیے گئے ہیں. بعد میں ان کو پتہ لگا کہ جی نہیں، ایسا نہیں ہے. تو بعد میں انہوں نے کہا کہ جی نہیں، یہ ڈپلومیٹک نہیں، آفیشیل کم ڈپلومیٹک کا لفظ جو ہے انہوں نے استعمال کیا تھا. انہوں نے بعد میں جو ہے وہ جس ویب سائٹ پہ یہ خبر چلی تھی وہاں پر کریکشن بھی ہوئی ہے. اچھا، اب اس کے اندر مزید ڈیولپمنٹ کیا ہوئی ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. اس میں یہ کہ ایک اسکرین شاٹ شیئر کیا ہے انہوں نے، اور اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ جی یہ بالکل غلط ہے کہ جی آرمی چیف کے جو داماد ہیں ان کو یہ پاسپورٹ جو ہے وہ اس لیے ملے کہ وہ سرکاری افسران ہیں. اس کے بعد جو اسکرین شاٹ انہوں نے شیئر کیا ہے نا، اس کے اندر جو ڈیٹ لکھی ہوئی ہے وہ 13 دسمبر 2022، اور اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ جی 13 دسمبر 2022 29 نومبر کو جو ہے وہ آرمی چیف نے ٹیک اوور کیا تھا جنرل باجوہ سے. جو ہے وہ جنرل عاصم منیر جو ہے وہ آرمی چیف بنے تھے، اور انہوں نے کہا کہ 13 دسمبر کو جو ہے وہ ان کو یہ پاسپورٹ جو ہے وہ دیا گیا، آفیشیل پاسپورٹ ان کو 13 دسمبر کو دیا گیا. اچھا، اب میں جو ہے وہ تھوڑی سی اس کے اندر کریکشن کر دیتا ہوں. ایک اسکرین شاٹ انہوں نے شیئر کیا ہے، ایک اسکرین شاٹ جو ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں. یہ سب صحیح ہے، سارا کچھ صحیح بتا رہے ہیں. یہ جو ایشو ڈیٹ اور واقعی 13 دسمبر 2022 ہی ہے، اور لیکن یہاں پر جو ہے وہ ایک چھوٹی سی ڈنڈی ہے.
डंडी तो नहीं, खैर गलती हो गई होगी, शायद उनसे मिसप्लेस हो गया या वो बता ना सके हो। एक छोटी सी डिटेल है जो मेरा ख्याल है कि इनको बता देनी चाहिए थी, हो सकता है लेकिन वो भूल भी गए हो। तो ये एक तस्वीर आप देख रहे होंगे, उजैर साहब लिखा हुआ है जो कि आर्मी चीफ के दामाद हैं, और सबसे ऊपर आप देख लें कि लिखा हुआ है पीओ, ऑफिशियल पासपोर्ट लिखा हुआ है, यहाँ पर तसल्ली हो गई। डेट ऑफ इशू पे आ जाए, डेट ऑफ इशू पे अगर आप गौर से देखें तो 12 दिसंबर 2018 लिखी हुई है, मतलब आर्मी चीफ तो अब बने हैं ना वो, तो इसके अंदर जो डेट ऑफ इशू लिखी हुई है वो 12 दिसंबर 2018 लिखी हुई है। इसका मतलब है कि उनके पास जो है वो पहले भी ऑफिशियल पासपोर्ट था, और उसकी जो एक्सपायरी डेट है वो तकरीबन 12 दिसंबर 2020 है, मतलब वो उससे पहले भी 2 साल उनके पास ऑफिशियल पासपोर्ट रहा है। तो ये कहना कि उनको पहली दफा पासपोर्ट दिया गया ऑफिशियल, और ये कहना कि आर्मी चीफ बनने के बाद उनको ये सहूलत दी गई है, तो ये बातें गलत होगी। खैर उनके पास पहले भी था, 2 साल पहले भी उनके पास जो है वो ऑफिशियल पासपोर्ट रह चुका है। तो पूरी बात करनी चाहिए, अहमद नूरानी साहब को पूरी बात करनी चाहिए। और दूसरी बात देखिए, इख्तलाफ उनसे अपनी जगह पे है, और इख्तलाफ राय हर किसी के साथ होता है। अगर उन्होंने गलत खबर दी है तो उसके ऊपर इख्तलाफ हम कर सकते हैं, लेकिन जो कुछ उनके भाइयों के साथ हो रहा है इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि वो सही हो रहा है। वो कंडेम, उसको हम कंडेम करते हैं, और उनके भाइयों को जो है वो जल्द अज जल्द जो है वो रिहा किया जाए। उनको जिस तरह से गिरफ्तार किया गया, वो जितने दिनों से उनके हवाले से कोई डेवलपमेंट नहीं हो रही, तो ये जो आला ओहदेदारान बैठे हुए हैं उनसे मेरी अपील है कि उनको जो है वो जल्द अज जल्द रिहा किया जाए। तो खैर ये जनाब अब तक की डेवलपमेंट थी। अगली वीडियो में आपसे दोबारा मुलाकात करेंगे। अल्लाह ने। इस तरह की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और देखते रहिए PSPKG न्यूज़।